تو एक उम्मीदवार ने उन्होंने कहा कि बरमला कहा कि बिल्कुल मैं शराब पीता हूं, जबकि दूसरे उम्मीदवार ने कहा कि बस 2 हफ्ते पहले ही शराब पीना मैंने छोड़ दी है। इमरान खान और पीटीआई की सेनेट और सन 2018 के आम इंतखाबात में जनरल कमर जावेद बाजवा और उनकी टीम ने मदद की कि हमारे मुल्क में किसी को भी सिर्फ इल्जाम की बुनियाद पर जेल में डालना बहुत आसान है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं आसिफ खान, तमाम देखने सुनने वालों को मेरा सलाम। ये बात तो अब किसी से डकी छुपी नहीं है कि सन 2018 के आम इंतखाबात में पीटीआई की कामयाबी में बड़ा किरदार एस्टेब्लिशमेंट का था, और यही वजह है कि जब से एस्टेब्लिशमेंट का इमरान खान के साथ राब्ता टूटा है, दोनों के रास्ते जुदा हुए हैं, तो इमरान खान उस वक़्त से बेचैन हैं। हालांकि इस वक्त इमरान खान मकबूलियत की बुलंदियों पर हैं, लेकिन इमरान खान को पुराने हालात चूंकि नज़र आ रहे हैं और यही शायद उनकी बेचैनी की वजह हो सकती है। तो इस हवाले से जो सदर मुमलिकत हैं डॉक्टर आरिफ अलवी, उन्होंने एक इशाइये में बड़े इंकिशाफात किए हैं कि किस तरह एस्टेब्लिशमेंट ने रिटायर होने वाले आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने इमरान खान की मदद की। तो आज ये हमारा मौजू बहस होगा, इस पर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले हमारे अपने उन तमाम दोस्तों से गुजारिश होगी कि जिन्होंने अब तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया कि वो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकन का बटन भी दबाएं, और इस वीडियो के हवाले से कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का भी ज़रूर इज़हार करें, और हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। तो एस्टेब्लिशमेंट इमरान खान की पुष्परती सन 2018 के आम इंतखाबात में, तो ये चीज़ें अब सामने आ चुकी हैं और इसमें अब कोई ढकी छुपी बात भी नहीं रही, क्योंकि परवेज़ इलाही जो वज़ीर आला पंजाब हैं वो इस वक्त इमरान खान के इत्तेहादी ज़रूर हैं, लेकिन गाहे बागाहे अपने इंटरव्यूज़ में वो बार बार ये कह रहे हैं कि सन 2018 के इंतखाबात में एस्टेब्लिशमेंट इमरान खान की पुष्ट पर थी। साथ साथ उनके फर्जंद ने भी गुज़श्ता रोज़ जो मुनिस इलाही ने इंटरव्यू दिया जियो न्यूज़ को, तो उन्होंने भी इस बात का बरमला इजहार किया कि एस्टेब्लिशमेंट ने इमरान खान को कामयाब करने के लिए क्या क्या तरीक़ेकार अपनी हालात क्रिएट किए गए, हालात इस तरह के बनाए गए ताकि पीटीआई के लिए रास्ता हमवार हो सके। ताहम उन्होंने कहा कि इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट बिल्कुल किनारा कश है, और इस वक्त जो मुज़ाकरात हम कर रहे हैं पीटीआई के साथ सीट एडजस्टमेंट के हवाले से भी, तो वो सियासी जमातों के साथ अपने तौर पर मुज़ाकरात कर रही है, यानी इसमें कोई तीसरा फरीक शामिल नहीं है, यानी इसमें एस्टेब्लिशमेंट शामिल नहीं है। तो इस हवाले से अब जो नया बयान आया हो पीटीआई से ताल्लुक रखने वाले सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी का है, जिन्होंने गुज़श्ता रोज़ इशाइये से खिताब में ये बयान दिया। उन्होंने अपने इस बयान में क्या कहा ये आपको बताते हैं। डॉक्टर आरिफ अलवी ने ये इंकिशाफ किया कि जनरल बाजवा और उनकी टीम ने सेनेट के इंतखाबात में भी इमरान खान की मदद की, और उन्होंने कहा कि सन 2018 के इंतखाबात में कामयाबी के लिए भी पीटीआई की पुष्ट पर खड़ी थी एस्टेब्लिशमेंट जनरल कमर जावेद बाजवा और उनकी टीम। साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि आइडियोज और वीडियोज के खेल के हवाले से उन्होंने नए आर्मी चीफ के साथ भी गुफ्तगू की है, और उन्होंने कहा कि मुझे हैरत है कि यह सिलसिला क्यों जारी है, और चंद दिन पहले बिल्कुल गैर अखलाकी आइडियोज भी सामने आ चुकी हैं। इमरान खान की एक खातून साबिक एमएनए हैं, उनके साथ जो ने गुफ्तगू की तो वो आइडियो भी लीक हो चुकी है। तो इस पर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा कि मैंने जो नए आर्मी चीफ हैं जनरल आसिम मुनीर, उनके साथ भी गुफ्तगू की है कि ये सिलसिला नहीं होना चाहिए। बहरहाल अब ये कहाँ से आती है, कौन इसके पीछे है, तो ये अब इसके हवाले से अगर इंक्वायरी की जाए तो चीजें सामने आ सकेंगी। उन्होंने कहा कि मैंने आर्मी चीफ के साथ मुसल्लह अफवाज के गैर जानबदारियत पर भी बात की। डॉक्टर आरिफ अलवी ने इस मौका पर एक मज़ाहिया बात भी सुनाई। उन्होंने कहा कि सन 90 की दिहाई में जब वो जमात इस्लामी का हिस्सा थे और इस वक्त पार्टी के उम्मीदवारों को अपने कागजात जमा कराते वक्त उन्होंने कहा कि उनसे पार्टी सवाल व जवाब करती थी और उन सवालों के जवाब देने पड़ते थे। उस वक्त एक दिलचस्प सवाल सामने आया जब एक उम्मीदवार से सवाल किया गया कि क्या वो शराब पीते हैं या नहीं पीते, तो उन्होंने इस वाक़े का जिक्र करते हुए कहा कि तो एक उम्मीदवार ने उन्होंने कहा कि बरमला कहा कि बिल्कुल मैं शराब पीता हूं, जबकि दूसरे उम्मीदवार ने कहा कि बस 2 हफ्ते पहले ही शराब पीना मैंने छोड़ दी है। डॉक्टर आरिफ अली ने कहा कि मैं ये वाक़या अपने तमाम वर्दी वाले दोस्तों को सुना चुका हूं ताकि उन्हें बता सकूं कि अगर आपने सियासत छोड़ी है तो इसे आपने कल परसों ही छोड़ा है, पहले छोड़ा है। इस वाक़े पर कहा जा रहा है कि सारे शुरका
خوب محظوظ ہوئے اور خوب وہ ہنسے۔ انہوں نے کہا کہ میں نے ساری چیزیں نئے آرمی چیف کے ساتھ شیئر کی ہیں، اگر فوج نے سیاست چھوڑی ہے تو اب وقت آ چکا ہے کہ سیاستدان معاملات کو اپنے کنٹرول میں لے لیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر آپ سیاستدان ایسے حالات پیدا کر دیں جن میں آپ کو یعنی فوج کی طرف نہ بھاگنا پڑے، یعنی آپ خود مل بیٹھیں، خود اپنے معاملات حل کریں، خود اپنے پیروں پر کھڑا ہونا سیکھیں۔ یہ ڈاکٹر عارف علوی نے نصیحت کی اپنے اعزاز میں اس عشائی میں کہ سیاستدان اپنے پیروں پر کھڑا ہونا سیکھیں۔ اگر آپ اپنے پیروں پر کھڑے ہو جائیں گے، ایک دوسرے کے ساتھ آپ مل بیٹھیں گے، ایک دوسرے کے ساتھ اگر آپ پاکستان کی ترقی استحکام کے لیے مل بیٹھیں گے، ایک دوسرے کے ساتھ اگر آپ جمہوریت کے فروغ اور ساتھ ساتھ جو ہے نئے انتخابات کے حوالے سے لائعمل کے لیے مل بیٹھیں گے، تو یقیناً کسی کو مداخلت کی ضرورت ہی نہیں کرنا پڑے گی۔ لیکن جب تک آپ غیبی امداد کے منتظر ہوں گے تو پھر آپ کسی اور کو قصوروار نہیں ٹھہرا سکتے۔ عارف علوی نے اپنی اس گفتگو میں کہا کہ عمران خان اور پی ٹی آئی کی سینٹ اور سن 2018 کے عام انتخابات میں جنرل قمر جاوید باجوہ اور ان کی ٹیم نے مدد کی۔ انہوں نے یہ تجویز دی کہ نئی شروعات کے لیے ماضی کو بھول جائیں، ایک دوسرے کو معاف کر دیں۔ انہوں نے حکومت اپوزیشن دونوں کو تجویز دی کہ آپ آئندہ انتخابات کے حوالے سے جو تنازع ہے اس کا حل یہ نکالیں کہ آپ اپریل یا مئی میں انتخابات کرا لیں، ایک دوسرے کے ساتھ مل بیٹھیں تاکہ یہ معاملہ سلجھ سکے۔ ڈاکٹر عارف علوی نے اپنی اس گفتگو میں یہ بھی کہا کہ نیب کی مداخلت بہت زیادہ تھی کہ ہمارے ملک میں کسی کو بھی صرف الزام کی بنیاد پر جیل میں ڈالنا بہت آسان ہے، اور انہوں نے یہ بھی شکوہ کیا کہ اداروں اور عدلیہ نے اب تک اپنا صحیح کردار نہیں نبھایا۔ انہوں نے کہا کہ بھارت تقسیم کا تو شکار ہے۔ ڈاکٹر عارف علوی نے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کی تعریف کی اور انہوں نے کہا کہ بلاول بھٹو زرداری نے بھارت کو منہ توڑ جواب دے کر اچھا کیا۔ ڈاکٹر عارف علوی نے اپنی جو رائے پیش کی وہ یہی تھی کہ ملک اس وقت مشکل میں ہے، اور انہوں نے کہا کہ ہم سب کو چاہیے کہ نئی شروعات کریں، ماضی کو بھول جائیں، ایک دوسرے کو معاف کرنا سیکھیں، اور انہوں نے کہا کہ آئیں ایسا ملک بنائیں جس کا پاکستان اور پاکستان کی عوام مستحق ہیں۔ ڈاکٹر عارف علوی سے جب ریٹائر ہونے والے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے حوالے سے استفسار کیا گیا، عارف علوی نے کہا کہ اگرچہ دوسرے فریق کی جانب سے یہ کہا جا رہا تھا کہ وہ نیوٹرل ہو چکے ہیں، وہ لوگوں پر دباؤ نہیں ڈالنا چاہ رہے تھے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ کسی حد تک دباؤ ڈالا جا رہا تھا۔ یہ ڈاکٹر عارف علوی کی رائے تھی جو انہوں نے پیش کی۔ ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کی حکومت کے دور میں صحافیوں کے ساتھ ہونے والی بدسلوکی کی شیریں مزاری جیسے لوگوں کو بھی اعتراف کرنا پڑا کہ ان کے پاس اختیار نہیں۔ بعد میں ایوان صدر کی جانب سے جو صدر عارف علوی کی یہ ساری گفتگو ہے اس کا وضاحتی بیان بھی آیا۔ بہرحال ایک چیز تو طے ہے کہ سن 2018 کے عام انتخابات ہوں یا سینٹ کے انتخابات ہوں تو اس میں اسٹیبلشمنٹ نے پی ٹی آئی کی مدد کی تھی، تو اس میں تو کوئی شک بھی نہیں ہے، اور یہ چیزیں تو اب واضح ہو چکی ہیں۔ پی ٹی آئی کے اپنے لوگ ساتھ ساتھ جو وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی ہیں، ان کے فرزند مولس الہی ہیں، اپنے آئے روز کے انٹرویوز میں ان چیزوں کا برملا اظہار کر رہے ہیں، اعتراف کر رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے عمران خان کا ساتھ دیا، آؤٹ آف دا وے جا کر ساتھ دیا، بلکہ عمران خان نے بھی یہاں تک کہا، ان کے وزراء جو سابق وزراء ہو چکے ہیں اب، انہوں نے بھی یہاں تک کہا گیا کہ جو پاکستان کی آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل، سعودی عرب، یو اے ای، چین کے ساتھ، چین سے جو انہوں نے اس وقت قرضے لیے، تو اس میں بھی آرمی چیف نے کردار ادا کیا، یعنی ساری جو سیٹلمنٹ کی تھی، ساری جو مدد کی تھی اس وقت آرمی نے کی تھی، آرمی چیف نے کی تھی۔ لیکن جب اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ ان کے سر سے ہٹا، جب انہوں نے سیاست سے کنارہ کشی اختیار کی، تو عمران خان مشکل کے بھور میں پھنس گئے، اور انہوں نے پھر نیوٹرلز کو پتہ نہیں کیا کیا کہنا شروع کیا، اور آج بھی ان کے توپوں کا رخ اگر کسی کی طرف ہے تو وہ ریٹائرڈ ہونے والے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ ہے۔ بہرحال وہ تو اب ریٹائر ہو چکے ہیں، اور ضرورت اس بات کی ہے کہ سیاستدان مل بیٹھنا سیکھیں۔ سیاستدانوں نے اگر پاکستان میں جمہوریت کی استحکام کے لیے کام کرنا ہے تو پی ٹی آئی اور مسلم لیگ نون، پیپل پارٹی، جے یو آئی، سب جمہوری جماعتوں، سب سیاسی جماعتوں کو مل بیٹھنا پڑے گا اور کوئی ایجنڈا اپنانا پڑے گا۔ پاکستان کی معیشت اس وقت تباہال ہے، پاکستان اس وقت سنگین معاشی بحران سے دوچار ہے، اور پاکستان، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ
डिफॉल्ट के बिल्कुल करीब है। महंगाई जो है आसमान से बातें कर रही है और आटे की कीमतें जो है वो भी कंट्रोल से बाहर हो चुकी है। लेकिन इस वक्त हमारी हुकूमत और साथ साथ पीटीआई जो अपोजिशन है उनमें कुर्सी की इक्तदार की जंग लगी हुई है और वो एक दूसरे को नीचा दिखाने में लगे हुए हैं। किसी को पाकिस्तान की मईशत की, पाकिस्तान के अवाम की और इस महंगाई की फिक्र नहीं है। जो खासी तशवीश की बात है, अपने सियासी तकरीरों के लिए एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए तो वो गरीब का रोना रोते हैं, महंगाई की बात करते हैं, लेकिन महंगाई कैसे कम होगी, पाकिस्तान का माशी बहरान कैसे खत्म होगा, कैसे हल होगा और साथ साथ आइंदा इंतखाबात के हवाले से क्या लाएमल तय होगा, तो इसके हवाले से किसी के पास कोई तजवीज़ नहीं है। ना पीटीआई के पास इस तरह की कोई तजवीज़ है, ना हुकूमत के पास इस तरह का कोई लाएमल है। जो खुद को तजर्बाकार कह रहे थे वो भी नाकाम हो चुके हैं और अब उनसे अशियाई ज़रूरत की कीमतें तक कंट्रोल नहीं हो रही हैं। और अब तो कहा जा रहा है कि IMF के हुक्म पर महंगाई का नया तूफान आने वाला है, नया बम फटने वाला है। तो अब पता नहीं IMF के कहने पर पाकिस्तानी अवाम का मजीद कितना खून नचोड़ा जाएगा। एक बात तय है कि अगर इस हुकूमत ने महंगाई को कम न किया, अगर इस हुकूमत ने माशी बहरान पर काबू न पाया, अगर अशियाई जरूरिया की कीमतें नीचे न आई, तो लोग इमरान खान के पिछले गुनाह भी भूल जाएंगे। पीटीआई के साथ PDM के लिए आइंदा इंतखाबात में मुकाबला करना मुश्किल ही नहीं फिर नामुमकिन हो जाएगा। इस वक्त तक के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज।